ज़ियारत औलिया के सामाईन अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तज़किरतुल औलिया किताब से सफ़ा नंबर 14 पढ़ने जा रहे हैं हम हज़रत अवैस क़रनी रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक़ से। आप जलीलुल क़दर ताबई और मुक़्तदाए अरबाइन में से हुए। हुज़ूर अकरम फरमाया करते कि अवैस एहसान और मेहरबानी के एतबार से बेहतरीन ताबई में से, और जिसकी तौसीफ़ सरकार दो आलम फरमा दे, इसकी तारीफ दूसरा कोई क्या कर सकता है। बाद औक़ात जनाब जमीन रुए मुबारक करके हुजूर फरमाया करते कि मैं यमन की जानिब से रहमत की हवा आती हुई पाता हूँ। हुजूर अकरम फरमाते हैं कि रोज़ महशर 70,000 मलाइकों के जलवों में अवैस क़रनी की शबी होगी। अवैस को जन्नत में दाखिल किया जाएगा ताकि मखलूक इनको शनाख्त न कर सके सिवाय इस शख्स के जिसको अल्लाह ने इनके दीदार से मुशर्रफ करना चाहा, इसलिए कि आपने खुलूत नशीनी होकर और मखलूक से रूपशी इख्तियार करके महज इसलिए इबादत और रियादत इख्तियार की कि दुनिया आपको बरगिज़ा बंदा तसव्वुर न करे। इसी मसलहत के पेश नज़र रोज़ हशर आपकी पर्दादारी कायम रखी जाएगी। हुजूर अकरम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में एक ऐसा शख्स है जिसकी शिफात से कबीले रबी ओ मिस्र की भेड़िया के बाल के बराबर गुनाहगारों को बख्श दिया जाएगा। रबी ओ मकरूद तो ऐसा कबीले है जिनमें कसरत भेड़िया पाई जाती। और जब सहाबा इकराम ने हुजूर से पूछा कि वो शख्स कौन है और कहाँ है, तो आपने फरमाया कि अल्लाह का एक बंदा है। और फिर सहाबा के इसरार के बाद फरमाया कि वह अवैस क़रनी है। चश्मे बतन से ज़ियारत हुई। जब सहाबा ने पूछा कि क्या वो कभी आपके खिदमत में हाजिर हुए, आपने फरमाया कभी नहीं, लेकिन चश्मे ज़ाहिरी के बजाय चश्मे बातिनी से इसको मेरे दीदार की सआदत हासिल है। और मुझ तक न पहुँचने की दो वजूहात है। अव्वल गलबाए हाल, दुम तादीम शरीयत, क्योंकि इसकी वालिदा मोमिना है और ज़ईफ़ व नाबिना भी। अवैस सतरबानी के ज़रिए इनके लिए माश हासिल करता है। फिर जब सहाबा ने पूछा कि क्या हम इनसे शर्फ़ नियाज़ हासिल कर सकते हैं, तो हुजूर ने फरमाया नहीं, अलबत्ता उमर और अली से इनकी मुलाकात होगी। और उनकी शनाख्त यह है कि पूरे जिस्म पर बाल है और हथेलियों के बाएं पहलू पर एक वरम के मसावी सफ़ेद रंग का दाग है, लेकिन वो बरस का दाग नहीं। लिहाजा जब इनसे मुलाकात हो तो मेरा सलाम पहुँचाने के बाद मेरी उम्मत के लिए दुआ करने का पैगाम देना। फिर जब सहाबा ने अर्ज़ किया कि आपके पहरान का हकदार कौन है, तो फरमाया अवैस क़रनी। मुकाम ताबई। दौर खिलाफत राशिदा में जब हज़रत उमर और हज़रत अली कूफा पहुँचे और अहले यमन से इनका पता मालूम किया, तो किसी ने कहा कि मैं इनसे पूरी तरह तो वाक़िफ़ नहीं, अलबत्ता एक दीवाना आबादी से दूर और आग की वादी में एक ऊँट चराया करता है और खुश्क रोटी से इसकी ग़िज़ा है। लोगों को हंसता हुआ देख कर खुद रोता है और रोते हुए लोगों को देख कर खुद हंसता है। चुनांचे हज़रत उमर और हज़रत अली जब वहाँ पहुँचे तो देखा कि हज़रत अवैस नमाज में मशगूल है और मलाइका उनके ऊँट चरा रहे। फरागत नमाज के बाद जब इनका नाम दरियाफ़्त किया तो जवाब दिया कि अब्दुल्ला, यानी अल्लाह का बंदा। हज़रत उमर ने फरमाया कि अपना असली नाम बताया। आपने जवाब दिया कि अवैस है। फिर हज़रत उमर ने फरमाया कि अपना हाथ दिखाया। उन्होंने जब अपना हाथ दिखाया तो हुजूर अकरम की बयान करदा अलामत को देख कर हज़रत उमर ने दस्तबोज़ी की और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास मुबारक पेश करते हुए सलाम पहुँचाकर उम्मत मोहम्मदी के हक़ में दुआ करने का पैगाम भी दिया। ये सुनकर अवैस क़रनी ने अर्ज़ किया कि आप खूब अच्छी तरह देखभाल फरमा ले, शायद वो कोई दूसरा फ़र्द हो जिसके मुतालिक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निशानदही फरमाई। हज़रत उमर ने फरमाया कि जिस अलामत की हुजूर ने हमें निशानदही की फरमाई है वो आप में मौजूद है। ये सुनकर अवैस क़रनी ने अर्ज़ किया कि ए उमर, तुम्हारी दुआ मुझसे ज़्यादा कारगर साबित हो सकती है। आपने फरमाया कि मैं तो दुआ करता ही रहता हूँ, अलबत्ता आपको हुजूर की वसीयत पूरी करनी चाहिए। चुनाचा हज़रत अवैस ने हुजूर का लिबास मुबारक कुछ फासले पर ले जाकर अल्लाह ताला से दुआ की, या रब, जब तक तू मेरी सिफारिश पर उम्मत मोहम्मदी की मग़फ़िरत न कर देगा, मैं सरकार दो आलम का लिबास हरगिज़ नहीं पहनूंगा, क्योंकि तेरे नबी ने अपनी उम्मत को मेरे हवाले किया है। चुनाचा निदाए गैबी आई कि हमने तेरी सिफारिश पर कुछ अफराद की मग़फ़िरत की,
لیکن آپ نے پھر عرض کیا کہ پوری امت کی مغفرت فرما دے۔ جواب ملا کہ ہم نے 1000 افراد کی بخشش کر دی۔ اسی طرح آپ مشغول دعا تھے کہ حضرت عمر اور حضرت علی آپ کے سامنے پہنچ گئے۔ جب آپ نے سوال کیا کہ آپ دونوں حضرات کیوں آ گئے، میں تو جب تک پوری امت کی مغفرت نہ کروا لیتا اس وقت تک یہ لباس کبھی نہ پہنتا۔ حضرت عمر نے آپ کو ایسے کمبل کے لباس میں دیکھا جس کے نیچے تو انگری کے ادار و علم پوشیدہ تھے۔ یہ دیکھ کر آپ کے قلب میں خلافت سے دستبرداری کی خواہش بیدار ہوئی اور فرمایا کہ کیا کوئی ایسا شخص ہے جو روٹی کے ایک ٹکڑے کے معاوضے میں مجھ سے خلافت خرید لے؟ یہ سن کر حضرت اویس نے کہا کہ کوئی بے وقوف شخص خرید سکتا ہے، آپ کو تو فروخت کرنے کے بجائے اٹھا کر پھینک دینا چاہیے، پھر جس کا جی چاہے اٹھا لے گا۔ یہ کہہ کر آپ نے حضور اکرم کا لباس زیب تن کر لیا اور فرمایا میری سفارش پر بنو ربیہ اور بنو مظفر کی بھیڑوں کے بالوں کے مساوی اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی مغفرت فرما دی۔ اور جب حضرت عمر نے آپ سے حضور اکرم کی زیارت نہ کرنے کے متعلق سوال کیا تو آپ نے ان لوگوں سے پوچھا آپ دیدار نبی سے مشرف ہے تو بتائیں کہ حضور کی بھوے کشادت تھی یہ گھنی، لیکن دونوں جواب سے معذور رہے۔ حضرت اویس نے کہا اگر آپ احباب نبی ایسے ہے تو یہ بتائے کہ جنگ احد میں کون سا دانت مبارک شہید ہوا؟ آپ نے اتباع نبی میں اپنے تمام دانت کیوں نہ توڑ ڈالے؟ یہ کہہ کر اپنے تمام ٹوٹے ہوئے دانت دکھا کر کہا جب دانت مبارک شہید ہوا تو میں نے اپنا ایک دانت توڑ ڈالا، پھر خیال آیا کوئی دوسرا ہو، تیسرا ہو، یہ سوچ کر تمام دانت توڑ ڈالے۔ یہ دیکھ کر دونوں صحابہ پر رخت طاری ہو گئے اور یہ اندازہ ہو گیا کہ پاس و ادب کا حق یہی ہوتا۔ گو حضرت اویس دیدار نبی سے مشرف نہ ہو سکے لیکن اتباع رسالت کا مکمل حق ادا کر کے دنیا کو درس ادب دیتے ہوئے رخصت ہو گئے۔ جب حضرت عمر نے اپنے لیے دعا کی درخواست کی تو آپ نے کہا نماز میں تشدد کے بعد میں یہ دعا کرتا ہوں اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، اے اللہ تمام مومن و مومنات کی مغفرت فرما۔ اگر تم ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت ہوئے تو تمہیں سرخروئی حاصل ہوگی ورنہ میری دعا بے سود ہو کر رہ جائے گی۔ حضرت عمر نے جب وصیت کرنے کے لیے فرمایا تو آپ نے کہا اے عمر تم خدا شناس ہو تو اس سے زیادہ افضل اور کوئی وصیت نہیں کہ تم خدا کے سوا کسی دوسرے کو نہ پہچانو۔ پھر پوچھا کہ اے عمر کیا اللہ تعالیٰ تم کو پہچانتا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں۔ حضرت اویس نے کہا بس خدا کے علاوہ تمہیں کوئی نہ پہچانے یہی تمہارے لیے افضل ہے۔ حضرت عمر نے استدعا کی کہ آپ کو دیر اسی جگہ قیام فرمایا، آپ کے لیے کچھ کھانے کو لے کر آتا ہوں۔ آپ نے جیب میں سے 2 درم نکال کر دکھاتے ہوئے کہا یہ اونٹ چرانے کا معاوضہ ہے، اگر آپ یہ ضمانت دیں کہ درم خرچ ہونے سے پہلے میری موت نہیں آئے گی تو پھر یقیناً آپ کا جو جی چاہے عنایت فرما دے ورنہ یہ 2 درم میرے لیے بہت کافی ہے۔ پھر فرمایا کہ یہاں تک پہنچنے میں آپ حضرات کو جو اذیت ہوئی اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں اور اب آپ دونوں واپس ہو جائیں کیونکہ روز حشر قریب ہے اور میں زاد آخرت کی فکر میں لگا ہوا ہوں۔ پھر دونوں صحابہ کی واپسی کے بعد جب لوگوں کے قلوب میں حضرت اویس کی عظمت جاگی اور جمع ہونے لگے تو آپ گھبرا کر کوفے میں سکونت پذیر ہو گئے۔ وہاں پہنچنے کے بعد بھی صرف حرم بن حبان کے علاوہ کسی دوسرے شخص نے نہیں دیکھا، کیونکہ جب سے حرم بن حبان نے آپ کی شفاعت کا واقعہ سنا تھا اشتیاق زیارت میں تلاش کرتے ہوئے کوفہ پہنچ گئے۔ تو یہ تھا مختصر قصہ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے۔ ان کے تعلق سے بیان کرنے میں ہم سے جو بھی غلطی ہوئی ہے سب سے پہلے اللہ تو معاف فرما اور اللہ ہمیں معاف فرما اور میرے مالک ہمیں اسی طرح آگے بزرگوں کے تعلق سے بتانے کی توفیق فرما۔